बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे खसदार में एक वाक़या और अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक 5 साल की बच्ची है जिसकी ज़बरदस्ती शादी करवा दी गई और ये एक मामला था, एक झगड़ा था। उस झगड़े में जिरगा बैठा और उस ज़ालिम जिरगे ने एक बच्ची की ज़िंदगी दाँव पर लगा दी। ये मामला जब वफाकी शरई अदालत में आया तो उसमें फिर कार्रवाई शुरू हो गई और उस पर बलूचिस्तान हुकूमत को अहम अहकामात भी जारी किए गए हैं अदालत की तरफ से। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप किसी बच्चे की शादी है, हमारा जो कानून है चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929 वो क्या कहता है। पहले मैं आपको उसकी चीदा चीदा चीज़ें बता दूंगा और फिर हम इस वाक़या की अफसोसनाक वाक़या और उस पर वफाकी शरई अदालत की तरफ से जो आज हुक्मनामा और फिर फैक्ट्स ऑफ द केस जो ये खसदार वाले जो एक स्पेसिफिक केस है इसके फैक्ट्स भी मैं आपके साथ रखूँगा कि असल इशू क्या था। हमारा जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है, हमारे यहाँ सिंध में चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट उसमें तरमीम की गई है, लेकिन बाकी पाकिस्तान में ये वही 1929 का कानून है जो चलता आ रहा है। इसमें ये बेसिकली इस वजह से था कि जो कम उम्र बच्चों की शादी ना की जाए। कम उम्र बच्चों की शादी के हवाले से हमारा जो कानून है वो बड़ा वाज़े है और उसके ख़िलाफ़ आप कैसे कार्रवाई कर सकते हैं ये भी बड़ा वाज़े है। और मुआशरे में इंफॉर्मेशन देना या लोगों को आगाही देना ये हम सब की ज़िम्मेदारी है। जब आपको लगता है जो चाइल्ड की डेफिनेशन है चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट में, उसमें चाइल्ड से मुराद ये है कि लड़का अगर 18 साल से कम उम्र का है और उसकी शादी हो रही है तो आप उसके खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। और लड़की 16 साल से कम कम उम्र है और 16 साल से उसकी उम्र कम है तो आप उसके खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं फैमिली अदालत में कि जी ये चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट की खिलाफ वर्जी हो रही है। अब आप याद रखिएगा कि हमारा जो, क्योंकि हमारे यहाँ शरिया लॉ तो नहीं है, हमारे यहाँ है जो हमारे जो कानून बनाए जाते हैं पार्लियामेंट की तरफ से। अब ये जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 1929 का, इसमें चाइल्ड को डिफाइन किया गया है कि इस एक्ट में वो शादी आएगी जिसमें बच्चे की उम्र, लड़के की उम्र 18 साल से कम हो, लड़की की 16 साल से कम हो, तो तब वो गैर कानूनी शादी होगी इस चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट के तहत। ना सिर्फ, अब आपको याद है ये जो दुआ ज़हरा केस था जिसकी बुनियाद पर ये सारा कुछ होता रहा, क्योंकि वहाँ अगवा का एलिमेंट था कि अगवा किया गया, तो अदालत ने कहा कि आपका केस अगवा की हद तक था, वो अगवा नहीं बनता। लेकिन सिंध हाई कोर्ट में ऐसे फैसले भी सामने आए कि बच्ची अभी कम उम्र थी, बच्ची ने बयान दे दिया अदालत में कि मैंने अपनी मर्जी से शादी किया, उसके बावजूद बच्ची को हस्बैंड के साथ नहीं भेजा बल्कि उसको दारुल अमान भेजा, और कि जब तक इसकी उम्र पूरी नहीं होगी वो अपने हस्बैंड के साथ नहीं जा सकती। तो ये हमारा जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है सिंध में, जो अगर 14 साल की जो लड़की है, सॉरी, सिंध के अंदर ये है कि 18 साल की जो लड़की है, जो फीमेल है, उसको भी 18 साल का होना ज़रूरी है। 18 साल से कम अगर कोई लड़की शादी करेगी तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। बाकी जो सूबे हैं जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929 पर अमल दरामद करते हैं उसमें 16 साल है कि अगर 16 साल से कम उम्र लड़की की होगी तो वो शादी इस कानून के तहत गलत होगी। अब उसमें हमारा जो कानून है वो कहता है कि अगर कोई ऐसी शादी होती है तो उसकी सज़ा कितनी है, उसकी सज़ा 6 माह है और उसको साथ फ़ाइन भी देना पड़ेगा। और ये फ़ाइन है 50,000 रुपये कि अगर कोई कम उम्र बच्चे की शादी करेगा तो उसको ये सज़ा होगी। और जो वालिदैन हैं, पहली बात है जो ये शादी करवाते हैं, शादी करवाने वालों में निकाह खान भी है, गवाहान भी हैं, इन सारे लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है और इनको भी 6 साल की सज़ा हो सकती है और इनके खिलाफ भी जो मामला है वो आगे जा सकता है कानून के मुताबिक। और जबकि अहम चीज़ ये है कि जो पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स के खिलाफ, गार्डियन या पेरेंट्स के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है और उनका भी जो कानून है वो बड़ा वाज़े है कि अगर, अब आप देखें कि जो शादी करवाते हैं, अगर लड़का बड़ी उम्र का है और उसने किसी कम उम्र लड़की से शादी की उसको भी सज़ा होगी, शादी करवाने वालों को भी सज़ा होगी, निकाह खान है, गवाहान है, जो भी उसमें थे। और तीसरा जो गार्डियन है या पेरेंट्स हैं उस माइनर के, वो भी, उनको भी सज़ा होगी। ये पूरा जो कानून है इसमें तरीक़ाकार क्या होगा कि आप फैमिली अदालत में कंप्लेंट फ़ाइल करेंगे और आप कंप्लेंट भी फ़ाइल कर सकते हैं, आप थाने में दरख्वास्त भी दे सकते हैं और थाने में जो दरख्वास्त दी जाएगी वो फिर विद द परमिशन ऑफ द कोर्ट उसके ऊपर कार्रवाई शुरू हो जाएगी।
اس میں اہم چیز جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر کسی بچے کی عمر اور آپ ان کے فیملی ممبر ہیں، فار ایگزامپل بھائی ہے، وہ اپنے والد کے خلاف یا اپنے دادا کے خلاف عدالت میں چلا جاتا ہے کہ میری بہن کی جو عمر ہے وہ ابھی 16 سال نہیں اور اس کی شادی کی جا رہی ہے، فیملی عدالت سے وہ سٹے آرڈر لے سکتا ہے۔ فیملی میں سے کوئی بھی شخص جس کو یہ لگتا ہے کہ ہماری فیملی میں یہ شادی ہونے جا رہی ہے، کوئی بھی خیر خواہ ہو سکتا ہے، اور اس کو یہ لگتا ہے، وہ ایگریوڈ ہو، جیسے بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہیں، چچا ہے، تو اس طرح کا قریبی جو رشتہ دار ہے، خونی رشتہ دار جو وراثت میں جن کا حصہ ہوتا ہے، وہ اگر عدالت میں جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی شادی ہو رہی ہے، تو عدالت اس شادی کو روک سکتی ہے۔ فیملی عدالت کے پاس اختیار ہے کہ وہ سٹے آرڈر جاری کر سکتی ہے کہ یہ شادی نہیں ہو سکتی۔ تو یہ ساری بڑی لیگل اور اہم چیزیں تھیں جو میں نے چاہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اب ہم اسپیسیفک جو واقعہ ہے خضدار میں بچی کی جبری شادی سے متعلق، اس پر وفاقی شرعی عدالت میں سماعت ہوئی۔ یہ 2 رکنی بینچ تھا اور یہ سماعت ہوئی۔ اس میں یہ کہا گیا کہ 5 سالہ بچی کی جبری شادی ہوئی اور والد نے خضدار پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کروایا، جس کے بعد واقعے کی رپورٹ میڈیا پر چلنے کی وجہ سے جو چیف جسٹس ہیں وفاقی شرعی عدالت کے، انہوں نے اس کے اوپر نوٹس لیا اور کارروائی شروع کی۔ وفاقی شرعی عدالت کی جانب سے یہ بیان میں کہا گیا کہ جبری شادی غیر اسلامی اور آئین کی خلاف ورزی ہے، اس وجہ سے یہ نوٹس لیا گیا ہے۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں آج بھی وفاقی شرعی عدالت نے کہا کہ آج بھی غیر اسلامی اور ظالمانہ رسومات اپنائے جاتے ہیں، جہاں آپس کے جھگڑے ختم یا قتل کے معاملے حل کرنے کے لیے لڑکیوں کی زبردستی شادی کر دی جاتی ہے یا انہیں غلام بنا دیا جاتا ہے۔ وفاقی شرعی عدالت نے کہا کہ ان ظالمانہ رواج کی وجہ سے عورت کی آزادی محدود ہو کر رہ جاتی ہے، اس لیے یہ اسلامی احکامات اور آئین کی آرٹیکل 9 کی خلاف ورزی ہے اور اس وجہ سے عدالت نے اس کے اوپر نوٹس لیا ہے۔ جو خضدار میں یہ واقعہ ہوا، والد کا نے یہ دعویٰ کیا، بیسیکلی والد اپنی بچی کے اس جبری شادی کے خلاف تھانے میں گیا، جس کے بعد یہ معاملہ میڈیا پر آیا۔ قتل کا ایک تنازع تھا اور قتل کے تنازع میں جرگہ بیٹھا، اس جرگے میں قتل کے بدلے انہوں نے جو قاتل فیملی تھی ان کی 5 سال کی معصوم بچی کی زبردستی جبری شادی کا حکم دے دیا جرگہ نے، اور یہ والد پھر اپنی بچی کی جو شادی کے خلاف تھانے پہنچا کہ میری بچی کو بچایا جائے، یہ تو جبری شادی کی جا رہی ہے۔ والد نے یہ دعویٰ کیا کہ قتل کا تنازع حل کرنے کے لیے جرگے کے احکامات پر ان کی بیٹی کی زبردستی شادی کی گئی ہے، اس وجہ سے اس کو روکا جائے۔ اس پر جو 2 رکنی بینچ تھا، چیف جسٹس ڈاکٹر سید محمد انور اور جسٹس خادم حسین ایم شیخ، اس پر مشتمل یہ بینچ تھا جس نے سماعت کی اور صوبائی حکومت کے وکیل کو ہدایت کی کہ جبری شادیوں کو ختم کرنے کے لیے قانون اور اس حوالے سے اقدامات پر صوبائی حکومت سے رپورٹ بھی پیش کی ہے، اور عدالت نے فریقین کو بھی نوٹس جاری کیے ہیں۔ فریقین سے مراد اس 5 سالہ بچی کے جو والد ہیں، جو جرگے کے لوگ تھے، جس بندے کے ساتھ اس کی جبری شادی ہوئی ہے، ان تمام کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہم اس سارے معاملے پر ہم دیکھیں گے۔ وفاقی شرعی عدالت نے صوبائی حکومت کو معاملے کی اس کیس کی بھی تفصیلی رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت کر دی ہے کہ یہ واقعہ کیا ہے، جرگے کا کیا کردار ہے اور کیسے اس کی جبری شادی کا حکم دیا گیا۔ تو یہ بات آپ یاد رکھیں کہ یہ ہمارے معاشرے میں یہ ناسور کی طرح ہے اور ہمیں اپنی ذمہ داری نبھانی ہوگی، اور آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر معاشرے میں کچھ ایسا، کیونکہ یہ زیادہ دیہاتوں میں ان جو ٹرائبل ایریاز ہیں وہاں پر ہوتا ہے، تو یہ غیر قانونی بھی ہے اور غیر شرعی بھی ہے، اس وجہ سے اس کے لیے اس کی راہ میں رکاوٹ بنے۔ اور اب وہ والد نے کیونکہ ظلم ہو رہا تھا، اپنی 5 سالہ بچی کی جبری شادی پر آواز اٹھائی، تو وہ معاملہ بڑی عدالت تک بھی پہنچ گیا اور اس کے اوپر نوٹس بھی لے لیا گیا اور کارروائی بھی شروع ہو گئی۔ اگر وہ خاموش رہتا تو اس 5 سال کی معصوم بچی، جس کو ابھی وہ تو بول بھی نہیں سکتی ہوگی، اس کی ظالموں نے شادی کروا دی۔ اور یہ جو چیزیں ہیں، دیکھتے ہیں کہ اب وفاقی شرعی عدالت میں کیا رپورٹ آتی ہے۔ بہرحال انشاءاللہ اس سارے جو کاروائی ہے اور اس نوٹس لینے کے بعد نہ صرف وہ معصوم بچی اس غیر قانونی شادی سے بچ جائے گی، بلکہ کئی اس طرح کی بچیاں جو جرگے کی نظر ہو جاتی ہیں، انشاءاللہ وہ بھی محفوظ رہیں گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔